अस्सलाम वालेकुम सर मोहम्मद परवेज करीम साहब। यकीन जानिए बहुत बहुत दुख, बहुत अफसोस हुआ आगा हसन अस्करी साहब की अचानक रहलत का। अच्छे खासे थे वो, आज से 2-3 हफ्ते पहले एक्टिविटीज में हिस्सा ले रहे थे, लोगों से मिल रहे थे, गैदरिंग में शामिल हो रहे थे, प्रोग्राम में शामिल हो रहे थे, फिर अचानक साहिब फराश हुए। जेर इलाज रहे कैंसर के फेफड़ों की वजह से और फिर चल बसे, चले गए सर, चले गए। लेकिन याद रहेंगे हमारे दिलों में आगा जी, हमेशा जिंदा रहेंगे हमारे दिलों में आगा जी। अपनी फनी कारकर्दगी की बुनियाद पर, अपनी शख्सियत की बिना पर इंतहाई शरीफ नफ्स आदमी थे और बड़ी मिठास और बड़े सॉफ्ट स्पोकन थे। हमारी उनसे 2-3 मुलाकातें हुई साल 2012 में, 14 में और साल 2018 में। लक्ष्मी चौक के नजदीक रायल पार्क में एक बहुत बड़ा दफ्तर है जनाब चौधरी कामरान एजाज साहब का, जहां उनसे हमारी मुलाकातें रही। आगा जी बड़ी फरागदली के साथ गुफ्तगू करते थे, बहुत ही प्यार से बातें करते थे। क्या बात थी उनकी, क्या बात थी आगा जी की। और जनाब मोहम्मद परवेज करीम साहब, आपकी फिल्म जो 13 अगस्त 1999 को गालिबन रिलीज हुई थी, आल पाकिस्तान रिलीज हुई थी, जन्नत की तलाश, जिसकी कहानी आपने लिखी, जिसका स्क्रीन प्ले आपने लिखा, मुकालमे आपने लिखे, क्या शानदार फिल्म है जन्नत की तलाश, क्या बात है। और उस फिल्म के लिए आगा जी को भी और आपको भी निगार अवार्ड भी मिले और नेशनल यानी कौमी अवार्ड्स भी मिले। आगा जी साहब की क्या बात है, गो के कम काम किया। 1972 की फिल्म खून पसीना से लेके और बीमारी से पहले भी काम कर रहे थे वो। आगा जी ने मेरे ख्याल में 57 के करीब या एक मोहतात अंदाजे के मुताबिक चलिए 60 लगा लीजिए, 60 के करीब फिल्में बनाई। बस इतनी फिल्में थी, लेकिन उनकी तमाम फिल्मों में कामयाबी का रेशो तकरीबन बहुत ज्यादा है, कामयाब फिल्मों का रेशो बहुत ज्यादा है। अल्लाह गरीक़ रहमत करे आगा जी को, सर जनाब आगा जी को, जनाब आगा जी को अल्लाह ताला गरीक़ रहमत करे और उनको अल्लाह करीम हमेशा अपनी जवारी रहमत में रखे। आमीन सुम्मा आमीन। जी अस्सलाम वालेकुम शेख साहब, परवेज कलीम अर्ज कर रहा हूँ। अभी मैं आपका वॉइस मैसेज पढ़ रहा था, सुन रहा था, बड़ा अच्छा लगा। आप लोगों को जो पुराने लोग हैं उनको भी याद रखते हैं, ये बड़ी बात है, क्योंकि यादें जो है ना यही हमारा असासा है। और ये कमबख्त कहीं बुरी होती नहीं है, सदा जवान रहती हैं आपके दिलों में, आपके अंदर, आपके एहसासात में हमेशा जवान रहती हैं। अस्करी के बारे में तो बस मैं क्या कहूँ, अस्करी मेरा 52-53 साल का दोस्त था। 50-55 साल से 53 साल से वो मेरे दोस्त थे। मैं जब असिस्टेंट थे, आई वाज असिस्टेंट, ही वाज असिस्टेंट। वो जल्दी डायरेक्टर बन गए, हमें 10 साल 11 साल धक्के खाने पड़े। फिर काम भी साथ किया, खैर काम तो किया ही किया। उसके बारे में मैं हमेशा स्टेजों पे इधर उधर बड़ा अच्छा कहता था। लोग समझते थे कि पता नहीं ये क्या वजह है, कोई अस्करी के लिए कहने, इसके लिए कोई महीना लगाया हुआ है। वो मुझे खुद कहता था, यार मत कहा करो यार इतना मेरे बारे में, तुम मेरी इतनी तारीफें कर देते हो कि लोग जो हैं वो उसका इम्प्रेशन गलत ले लेते हैं। मैं कहा बात सुनो, सच का एक ही एक्सप्रेशन है और वो सच है। वो तो मैं जो भी महसूस करे, कोई मुझे उस पर कोई किसी से वो नहीं है। मैं आज भी ये कहता हूँ कि वो फिल्म डायरेक्टर्स में डायरेक्टर आज़म था और इंसानियत में, इंसानों में वो मुग़ल आज़म था। बड़ा आदमी था, हम्बल, डाउन टू अर्थ, जैसा कि आपने भी बताया, इंतहाई सोफिस्टिकेटेड,
انتہائی محتاط، انتہائی دلبر، ہر ایک سے پیار سے پیش آنے والا. دوستوں میں جو اس کے بڑے خاص دوست تھے ان میں کھلتا تھا وہ، ورنہ اکثر اس نے اپنے ارد گرد دائرے لگائے رکھے. اس نے دائروں میں ہی زندگی گزار دی. اتنا ذمہ دار بیٹا، ذمہ دار بھائی، جس نے اپنے 8 بہن بھائیوں کی کفالت کی، ان کو بیاہ. ایسا ذمہ دار باپ، ایسا ذمہ دار شوہر، ہر رشتہ نبھانے والا. یہ باخدا لوگ جب مر جاتے ہیں تو ظاہر ہے اس کے لوگ قصیدے بیان کرتے ہیں، اچھی باتیں کرتے ہیں اس کے بارے میں. وہ اس کے اندر برائیاں تھیں وہ اور ہیں، ان کا اس سے تعلق نہیں ہے کوئی. میں بالکل مینون جو سچ ہے وہ بیان کر رہا ہوں. میں نے اتنا ذمہ دار بندہ بڑا کم دیکھا ہے. وہ تو اتنا درویش تھا، جیسے بھوک لگتی تھی نا تو وہ اندر ایڈیٹنگ روم سے نکل کے جا کے تو باہر، وہ آپ نے تو دیکھا ہی ہوا ہے اپنے اسٹوڈیوز کے باہر کا ماحول، تو وہاں سے کہیں سے چنے، نان، پکوڑے، بونگے، یہ بس وہ کھا لیا کرتا تھا. اس نے محنت کی، وہ مشقت کی تصویر تھا. سچ پوچھئے تو سچ مچ کا ایک فنکار مزدور تھا وہ، اور آرٹ کا ایسا لبر تھا. اتنا انٹلیکچل میں نے بڑا کم دیکھا ہے. ہمارے یہاں یہ نہیں کہ پہلے لائق لوگ نہیں تھے، لائق لوگ تو ہمیشہ سے آئے ماشاءاللہ کافی، لیکن اتنا حساس فنکار میں نے بڑا کم دیکھا. وہ تو فلم کو اپنے پلوٹھی کے بچے کی طرح گود میں اٹھا لیتا تھا شیخ صاحب، خدا کی قسم اتارتا نہیں تھا. اتنا پیشنیٹ، اتنا ڈیووشن میں نے بڑا کم دیکھا ہے. دیکھیں میں بھی یہی کام کرتا ہوں، لیکن آپ یقین کیجئے میں اسے کہا کرتا تھا کہ ایک اگر جنون کا کوئی نام اور رکھ دیا جائے تو وہ حسن عسکری بن جائے گا. بہرحال اس کے جنازے میں اتفاق سے شیخ صاحب میری طبیعت بھی خراب ہو گئی، میں وہاں فینٹ ہو گیا. بس دعا کیجیے گا پروردگار ہمیں بھی صحت دے، جب تک زندہ ہیں تو صحت سے زندہ رہیں، ورنہ یہ تو آپ کو پتہ ہی ہے زندگی کا ہر راستہ جو ہے وہ جتنے بھی راستے ہیں وہ سارے قبرستان کی طرف جاتے ہیں. وہ تو کوئی ہمیں اس میں وہ نہیں ہے، لیکن بس یہ ہے کہ اللہ پاک اپنے حبیب کا صدقہ کر کے دعا کے فرمائیں گے تو صحت تندرستی کی دعا ہماری کر دیجیے گا، اور آپ خوش رہیں اور پروردگار حسن عسکری کی مغفرت فرمائے. آج آپ کا اسٹیٹمنٹ سن کے عسکری کے بارے میں بڑا اچھا لگا، کیونکہ یہ یادیں ایسی چیز ہیں جو آپ ہی جان نہیں چھوڑتی. ایمان سے سچ پوچھیے تو دل ایک قبرستان بن چکا ہے بھائی.